बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं आरावाला से। मियां ज़ाकिर हुसैन मोहल की रिपोर्ट के मुताबिक आरावाला की तारीख में पहला दौरे हासिल चिल्ड्रन अस्पताल का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया, जिसका इफ्तिताही तकरीब में रिबन डायरेक्टर चिल्ड्रन अस्पताल डॉक्टर अंसर यूसुफ जोया के बड़े भाई मियां सरवर जोया ने काटा, जबकि खसूसी दुआ रूहानी पेशवा सैयद मोहम्मद अहमद शाह बुखारी ने करवाई। आरावाला सादा और पुरवकार इफ्तिताही तकरीब चिल्ड्रन अस्पताल कबूला रोड पर मुनाकिद की गई। तकरीब का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से किया, जिसकी सादत हाफिज मजहर कादरी ने हासिल की, जबकि नात रसूल मकबूल प्रोफेसर अब्बास अली ने पढ़ी। इस मौके पर डॉक्टर ताजान वकला सहाफी अजीज़ो कारब और दोस्त अहबाब की कसीर तादाद को मदऊ किया गया था। तकरीब से चिल्ड्रन FCPS डॉक्टर उमैर मुस्तफ़ा डोगर और चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट डॉक्टर अंसर यूसुफ जोया ने खिताब करते हुए कहा कि इस अस्पताल में गरीब नादार मुस्तहिक अफराद के बच्चों का बिल्कुल मुफ्त इलाज मुहैया किया जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि THQ अस्पताल में सोकरा का वार्ड आखिरी मराहल में है, जिसका आगाज चंद रोज बाद कर दिया जाएगा। इस मर्ज के बच्चों को अब दूसरे शहर की बजाय आरावाला के चिल्ड्रन वार्ड में इलाज मुआवजा की सहूलियात फराहम की जाएंगी। आखिर डॉक्टर अंसर यूसुफ जोया ने आने वाले तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और शुरा के एजाज में ज़ोहराना भी दिया गया। रुक करते हैं मरीदकी का, जहां पर हमारे तहसील रिपोर्टर इमरान अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक तनसाजी 2023 के रंगारंग मुकाबले एक निजी मार्की में इख्तिताम पजीर हो गए। मुकाबलों के इख्तिताम पर पोजीशन होल्डर खिलाड़ियों में किट होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी NA 113 चौधरी साबिर हुसैन भुल्ला और चौधरी दानिश गुज्जर ने इनामात तकसीम किए। जी इमरान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी तफसीलात के मुताबिक तनसाजी 2023 का रंगारंग मेला अख्ताम पजीर हो गया। पोजीशन होल्डर खिलाड़ियों को टिकट होल्डर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी साबिर हुसैन बुल्ला और PP 137 चौधरी दानिश गुज्जर ने नकद इनाम के साथ ट्रॉफी भी दी। अख्तामी तकरीब से कबल मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल किया गया, गुलपाशी की गई और फूलों की मालाएं पहनाई गई। इस मौका पर चौधरी साबिर हुसैन बुल्ला का कहना था कि हमारे शहर मरीदके के ग्राउंड जानबूझकर गैर आबाद कर दिए गए हैं और करोड़ों रुपए के फंड हड़प कर लिए गए हैं। इंशाल्लाह इक़्तिदार में आकर ग्राउंडें आबाद करेंगे। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अली, ऑन न्यूज़ मरीदके। खबर शामिल करते हैं जैकबाबाद से। जैकबाबाद जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी अंसारी हाउस आमद जिला अमीर डॉक्टर AG अंसारी की रिहाइशगाह पर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मुल्क में आम इंतखाबात इबहाम का शिकार हैं। इलेक्शन कमीशन अगर 8 फरवरी को इंतखाबात कराना चाहती है तो शेड्यूल का ऐलान करे। इलेक्शन से कबल मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल बेहतर होना जरूरी है। निगरान हुकूमत की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान को थ्रेट अलर्ट जारी किया गया, जिससे साबित है कि अमन अमान के मुतालिक हमारे खदशात दुरुस्त हैं। मौलाना हैदरी ने मजीद कहा कि KPK और बलोचिस्तान में आए रोज फोर्सेज पर हमले हो रहे हैं। JUI की क़यादत को निशाना बनाया जा रहा है। मौलाना फजलुर रहमान पर 3 खुदकश हमले हो चुके हैं। इसी तरह मुझ समेत हमारी दीगर क़यादत पर हमले किए गए और मुतअद्दिद रहनुमा और कारकुनान शहीद हुए। जब अमन नहीं होगा तो इलेक्शन मुहिम कैसे चलाई जाएगी और वोटर कैसे अपना वोट इस्तेमाल कर सकेगा। उन्होंने कहा कि बलोचिस्तान और KPK समेत जहां जरूरत हुई वहां मुस्लिम लीग नून समेत दीगर जमातों के साथ सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। बाजवा ने 2018 में आलमी ख्वाहिश पर इमरान की सूरत में मुल्क पर फितना मुसल्लत किया और जिसको हमने कुचल दिया है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत जानबरदारी की सूरत में शफाफ इलेक्शन कैसे मुमकिन है। हमारा शुरू से यही मुतालबा रहा है कि इलेक्शन साफ शफाफ कराए जाएं ताकि अवाम के हकीकी नुमाइंदे मुंतखब हो सकें, ना कि ऐसे यतीम लोग मुल्क पर मुसल्लत किए जाएं जो मसाइल का सबब बने। एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि बिलावल बुजुर्गों के बगैर काम नहीं चलता और इसकी वजाहत जरदारी साहब ने भी खुद कर दी। यही तो असल बुनियादी सवाल है जो हम मुसलसल 15 साल से कह रहे हैं कि इलेक्शन साफ शफाफ होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्शन साफ शफाफ नहीं होंगे और ऐसे यतीम लोगों को हम पे ला के मुसल्लत करेंगे तो उनका न कोई विजन होता है, न कोई सियासी किरदार होता है, न कोई सोच। अभी इमरान खान को टाइम कम मिला, 3.5 साल उनको मिले और उनको चाहिए था कि PTI ने जो मंशूर दिया था अपना कि 1 करोड़ नौजवानों को रोज़गार फराहम करेंगे, 50 लाख लोगों को घर बना के देंगे। कम से कम बैठते सोचते कि यार चलो 1 करोड़ तो बड़ी बात है, कोई 1 लाख नौजवानों को, 2 लाख 5 लाख नौजवानों को आगाज़ तो करें। इसी तरह 50 लाख घर की बात की, अगर 50 में से
5 लाख گھر بھی بنا کے دیتے لوگوں کو تو لوگ سمجھتے کہ چلو انہوں نے اپنے منشور پہ عمل کرا. تو ایسے لوگ مسلط ہوئے جن کا نہ کوئی ویژن تھا، نہ کوئی اپنے وعدوں کو نبھانے کا کوئی جذبہ تھا. تو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ الیکشن صاف شفاف ہو، اس کے نتیجے میں کوئی بھی جماعت آئے ہمیں قبول ہے، کوئی بھی جماعت آتی ہے، تاکہ ملک کے اندر استحکام آ جائے، سیاسی استحکام ہو، معاشی استحکام آ جائے، ملک کسی طرح ترقی کی شاہراہ پہ گامزن ہو. تو یہی ہماری کوشش ہوتی ہے. میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. میں کالپور سے خبر شامل کرتے ہیں. ملک محمد ارشد کمال آن نیوز کی رپورٹ کے مطابق تھانہ بصیرپور کی منشیات کے خلاف زبردست کارروائی. منشیات برآمد، ملزم گرفتار. قتل اور ڈکیتی کا اشتہاری ملزم 15 سال بعد بصیرپور پولیس کے شکنجے میں. تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اوکاڑا کیپٹن ریٹائر منصور امان کی ہدایات پر زیر نگرانی ڈی ایس پی بصیرپور سرکل ذوالفقار بریا، ایس ایچ او تھانہ بصیرپور غازی طاہر وحید جٹ اور انویسٹیگیشن انچارج سب انسپکٹر مہر محمد اسلم، اے ایس آئی امتیاز احمد اور ان کی ٹیم کی منشیات کے خلاف زبردست کارروائی. ناکے پر موٹر سائیکل سوار ایک شخص کو روکا تو جس کی شناخت نعیم عرف نیاز سکھیرا ہوئی. دوران تلاشی ملزم نعیم عرف نیاز کے قبضہ سے 3300 گرام چرس برآمد ہوئی. ملزم کی مزید تفتیش کرنے پر ملزم قتل اور ڈکیتی کے مقدمہ کا اشتہاری نکلا. مقدمہ تھانہ رنگ شاہ کا اشتہاری 15 سال بعد تھانہ بصیرپور نے گرفتار کر لیا. اس پر ڈی پی او اکاڑا منصور امان اور ایس ایچ او بصیرپور غازی طاہر وحید جٹ نے سب انسپکٹر مہر محمد اسلم اور ان کی ٹیم کو شاباش دی. ہمارے نمائندے ملک عمران اوان کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی کے حلقہ پی پی 18 سے امیدوار عبید عباسی نے کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ کرپشن عمران خان نیاسی پر ثابت ہو چکی ہے، جبکہ میاں نواز شریف عدالتوں سے سرخرو ہو چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں خدمت کا جذبہ لے کر میدان عمل میں نکلا ہوں. سپورٹرز اور لیگی ورکرز نے ملک بھر سے جو محبتیں دی ان کا شکر گزار ہوں. چاہتا ہوں سیاست میں وائٹ کلر لوگ آئیں. امید ہے جماعت نوجوانوں کا انتخاب کرے گی. چاہتا ہوں راولپنڈی میں مسلم لیگ نون مضبوط ہو. چاہتا ہوں خود کو خدمت کے جذبے سے پیش کرتا ہوں. جماعت نے اگر موقع دیا تو خالفین کی ضمانتیں ضبط کر کے دکھاؤں گا. عبید عباسی کا راولپنڈی میں کارنر میٹنگ سے دبنگ خطاب. اٹک سے ہمارے نمائندے طیب اوان کی رپورٹ کے مطابق اٹک سٹی پولیس کی جانب سے غیر ملکی رہائش پذیر باشندوں کو غیر قانونی طور پر پناہ دینے والوں کے خلاف ایس ایچ او تھانہ سٹی اٹک سجاد حیدر کی دبنگ کارروائی جاری. 4 مقدمات درج. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اٹک ڈاکٹر سردار غیاث گل خان کی ہدایات پر ضلع بھر میں غیر ملکی رہائش پذیر باشندوں کو غیر قانونی طور پر پناہ دینے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا. اسی سلسلہ میں ماڈل پولیس اسٹیشن سٹی اٹک میں غیر قانونی طور پر رہائش پذیر غیر ملکی باشندوں اور پناہ دینے والوں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. دوسری جانب تھانہ صدر حسن ابدال میں 2 مقدمہ درج کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ پولیس اسٹیشن نیو ایئرپورٹ میں بھی اسی سلسلہ میں 1 مقدمہ درج کر لیا. بیورو رپورٹ کے مطابق ٹرانسپورٹ گڈز کے مالکان شدید پریشانی میں مبتلا. مانگا رائیون روڈ مرید کے سادھو کی گجرانوالا کاموں کی خانے وال ملتان چانگا مانگا بھائی پھیرو فیصل آباد میں لوڈ گاڑیوں سے ناکہ لگا کر چوری اور ڈکیتی کی وارداتیں. آئے روز کروڑوں کا مال گاڑیوں سے اتار لیا جاتا ہے اور پوری گاڑیاں اغوا کر لی جاتی ہیں. ٹرانسپورٹ گڈز والے شدید پریشانی کے عالم میں ہیں اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے گزارش کرتے ہیں کہ ٹرانسپورٹ گڈز والوں کو سیکیورٹی فراہم کی جائے اور ایسے ڈکیتوں کے خلاف پولیس سخت کارروائی کرے تاکہ ٹرانسپورٹ گڈز مالکان پریشانی سے نکل سکیں اور عوام کو بہترین سہولیات فراہم کر سکیں. خبر شامل کرتے ہیں نارنگ منڈی سے. جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما اور امیدوار برائے ایم پی اے پی پی 136 چودھری زاہد عمران کوٹانہ اور جنرل سیکرٹری جماعت اسلامی پی پی 136 چودھری ریاست علی کلو کے ساتھ کسانوں کی مشکلات کے حوالے سے، جن میں ڈی اے پی یوریا کھاد کی بلیک مارکیٹنگ اور اعلی حکام کی طرف سے کسانوں کے مطالبات مسلسل نظر انداز کیے جانے کے خلاف پریس کانفرنس کرتے ہوئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی ہماری جو پریس کانفرنس کا جو بڑا موضوع ہے وہ ہے اس وقت جو کھاد کا بحران ہے، جس سے کسان اس وقت شدید متاثر ہو رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 1 مہینے سے مسلسل یہ خبریں آ رہی ہیں کہ مارکیٹ کے اندر جو کھاد ہے وہ بلیک میں مل رہی ہے. ٹھیک ہے نا جی. کھاد جب یہ بوائی چل رہی تھی، ڈی اے پی کا ریٹ جو سرکاری ریٹ ہے وہ نیئر اباؤٹ 13,000 ہے اور جو 20,000 تک کسانوں کو میسر آئی ہے. ابھی تھوڑا اس کا ریٹ کم ہوا ہے، کچھ 14,000 15,000 تک آ گیا ہے. اور اس وقت سب سے زیادہ جو کھاد جو ضرورت ہے کسان کو وہ ہے یوریا. یوریا کی جو سرکاری قیمت ہے وہ تقریباً 3800 روپیہ 3700 روپیہ ہے. اور جس وقت
5500 रुपए में मुयसर हो रही है, और वो भी नहीं मिल रही, ब्लैक में मिल रही है, और एडवांस में कई दिन पैसे दे के किसान दलील हो रहे हैं। तो मैं समझता हूँ, एक तो मेरी ये वज़ीर आला पंजाब से मैं मुखातब हूँ कि मोहतरम वज़ीर आला साहब, आपने डीसीओ को, आपने सीओज को वीगो डालो के मुतबादर रीवो नए डाले दिए थे कि इन्होंने फील्ड के अंदर काम करना होता है। मुझे बताएं कि ये फील्ड की क्या प्रोग्रेस है, कि किसान रुल रहा है, ये सी और डीसी की जिम्मेदारी है ना, किसान को खाद मुयसर करें, और किसान तो रुल रहा है बेचारा। पहले वो मौसमियाती तब्दीली की वजह से उसकी जो फसल है, जो चावल की फसल है, मुतासर हुई है, क्योंकि बारिशें थोड़ी सी बेमौसमी हो गई, उसकी वजह से वो परेशान हुआ। अब उसको गंदम की बुवाई के लिए खाद मुयसर नहीं है, अगर मुयसर है तो वो डबल रेट में मुयसर हो रही है, ठीक है ना जी। इससे पहले आपने किसानों को अगले दिन आपने थोड़ी देर के बाद ये गंदम इनसे लेनी है, किस मुंह से गंदम लेनी है? वज़ीर आला साहब से मैं दरखास्त करूंगा कि अगर हम दुकानदारों के पास जाते हैं, कहते हैं हमारे पास खाद ही नहीं आती, हम कहाँ से दें? तो ये जरा तरसील के पीछे इसका निज़ाम चेक करें कि ये जो वेयर हाउस वाले हैं, ये जो कंपनियों वाले हैं जिन्होंने इधर खाद की सप्लाई देनी है दुकानदारों को, वो कितनी सप्लाई दे रहे हैं? क्यों नहीं पूरी सप्लाई दी जा रही? क्यों मसनूई शार्टेज पैदा की जा रही है? ठीक है ना जी, जिसकी वजह से रेट बढ़ रहे हैं, ठीक है ना जी। तो ये किसने चेक करें? ये डीसी का काम है, एसी का काम है, जिसके एरिया के अंदर ये कंपनीज आती हैं उनका चेक करें कि रोजाना वो कितनी सप्लाई और नीचे भेज रहे हैं, और कितनी उनकी कैपेसिटी है, और कितने उनके स्टॉक पड़े हुए हैं वहां पे, वो क्यों नहीं नीचे जो है वो खाद डीलरों को दी जा रही? तो ये इसके ऊपर फौरी नोटिस दिया जाए। इससे पहले ज़ाहिर है आपको ये जब किसान अपनी बाकियात को जला रहा था तो हाईकोर्ट भी नजर आ रही थी कि जनाब इसके ऊपर पर्चे काटे, इनको पकड़े, उसका मुतबादल तो दे नहीं रहे थे। लेकिन अब वहां पे किसान के ऊपर जब आपको जो छापा मारना होता है, जो जुल्म करना होता है, उसके लिए सब इकट्ठे होते हैं। आप क्या ये कंपनियों से बता ले रहे हैं वज़ीर आला साहब? क्या चीज इनको मिल रही है? वज़ीर आला साहब को ये तो नजर आता है कि मैंने कौन से जुर्माने बढ़ाने हैं, जो 500 रुपया जुर्माना हो गया उसको 10,000 तक कर दें, वो चाहे लाइसेंस का जुर्माना हो, वो चाहे गाड़ियों की और की शू का जुर्माना हो, वो बाकियात का जुर्माना हो, वो मीटर का जुर्माना हो। लेकिन ये इसके ऊपर कौन से जुर्माने हैं? ये कंपनियों को नहीं पकड़ा जा रहा? ये जो बड़ी बड़ी फर्टिलाइजर कंपनियां हैं उनको कौन पकड़ने वाला है? क्या इनसे बच्चे लिए जा रहे हैं? और जमीन अभी जा रहा है, अभी पानी देना है किसान ने, उसको बहुत ज्यादा मकदार में यूरिया चाहिए होगी। तो मेरी ये गुजारिश है वज़ीर आला साहब से, तमाम डीसीओ साहिबान से, एसी साहिबान से, कि अल्लाह ताला ने आपको जो सहूलियात दे दी हैं, इसको अल्लाह के यहाँ आपने जवाब देना है। लिहाजा फौरी तौर पे जो जहाँ पे निज़ाम की खराबी है उसको पकड़ें। ये कोई नहीं है कि जाए जब छोटा सा दुकानदार है, जाते हैं उसको जाके जुर्माना कर देते हैं, जी आप बड़े रेट पे क्यों बेच रहे हैं? आप लें उनसे ड्राफ्ट लें कि बताएं ना मुझे आपने किस रेट से लिया और आप किस रेट पे दे रहे हैं। तो ये फौरी तौर पे ये किसान का इस्तेसाल हो रहा है। पाकिस्तान ज़री मुल्क है, इसकी 60% लोग जो है वो ज़राअत से वाबस्ता हैं। अगर यही तबाह हो गई, यही लोग भूखे मरने लग गए, तो कहाँ से हम खाएंगे? ये खुराक कहाँ से आएगी? आटा कहाँ से आएगा? इसलिए फौरी तौर पे मैं गुजारिश करता हूँ वज़ीर आला साहब से कि थोड़ी सी तवज्जो दें, मेहरबानी। ये किसान इस वक्त रो रहा है, एक दौरा इनके ऊपर भी कर लें, किसी यूरिया कंपनी के ऊपर भी एक छापा मार लें, कोई विजिट एक वेयर हाउस का भी कर लें जहां से खाद की तफसील हो रही है कि क्यों किसानों को खाद जो नहीं मिल रही। बहुत शुक्रिया। सर, आप क्या समझते हैं कि ये जो इस वक्त मसनूई बहरान पैदा किया जा रहा है, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो वेयर हाउसेज वाले और फैक्ट्री ऑनर हैं वही मुलव्वस हैं, कि जो हमारे यहाँ पे जो लोकल डीलर हजरात हैं वो भी, उनकी भी इसमें इन्वॉल्वमेंट शामिल है? देखिए, इसमें ये सारा एक एक निज़ाम है, ठीक है ना, जो शुरू होता है कंपनी से वेयर हाउस तक, वेयर हाउस से आगे स्टॉकिस्ट है, जो स्टॉकी हैं बड़े बड़े, जो गुरु हैं, जो माफिया है, कि जो वेयर हाउस से लेके तो अपने बड़े बड़े गोदाम भर लेते हैं, उसमें सारे जिम्मेदार हैं। अब ये तो काम है ना, ये गवर्नमेंट का काम है, वो चेक करे कंपनी रोजाना कितनी खाद निकाल रही है, वेयर हाउस से रोजाना कितनी निकल रही है, और किस जिले की कितनी डिमांड है। वो डिमांड तो गवर्नमेंट ने पूरी करवानी है, क्यों नहीं पूरी करवा दी? अगर जहाँ पे स्टॉक में किसी गोदाम में बिला वजह स्टॉक पड़ा, उसको उठाएं, एसी साहब निकलें और उसको उठा कर ले आए बाजार के अंदर, मंडी में ला कर रख दें और मार्केट रेट पे बेच दें, और उसके बाद उसको पैसे जमा करवाएं जिसके पास स्टॉक पड़ा हुआ है। वेयर हाउस से उठाएं और ला के मंडियों के अंदर लाके स्टॉक लगा दें। क्या मसला है? जब गंदम ये जाके किसानों के घरों से उठा के ला सकते हैं
تو ویئر ہاؤسوں سے یہ جو اسٹاکسٹ ہیں ان کے گوداموں سے اٹھائیں گے یہ کھاد اور لا کے منڈی کے اندر کھڑی کر دیں ٹرک اور لائیں جی لوگ ہمارے پاس یہ کنٹرول ریٹ ہے کنٹرول آپ ملے نے فرمایا ابھی کہ اب مارکیٹ میں کھاد اس وقت جو ہے وہ یوریا وہ 5500 جی جی وہ مل رہی ہے، جبکہ اس کی ایکوریٹ جو پرائس ہے وہ 3800 ہے. تو یہ جو 1700 پرافٹ ہے، آپ کی بات سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ صرف ویئر ہاؤس والے نہیں کھا رہے، ہمارے ڈیلر حضرات اس کے ساتھ ان کی ملی بھگت شامل ہے. دیکھیں میں تو کہتا ہوں یہ جو ملی بھگت ہے 3800 یہ 1700 اب یہ روزانہ 100-200 بڑھ رہا ہے، یہ ایک دن کا نہیں ہے. لیکن 2 دن پہلے یہ 5000 تھا، 2 دن کے اندر 500 روپیہ بڑھ گیا ہے. اس میں یہ صرف یہ نہیں کھا رہے، میں کہتا ہوں اس کا بتا اسٹاکسٹ کے پاس بھی جا رہا ہے، کمپنیوں کے پاس بھی جا رہا ہے، اے سی کے پاس بھی جا رہا ہے، ڈی سی کے پاس بھی جا رہا ہے، وزیر اعلیٰ کے پاس بھی جا رہا ہے. یہ سب کے پاس بتے جا رہے ہیں، سوئے ہوئے ہیں نا. کیوں نہیں اٹھ رہے؟ یہ کسان رو رہا ہے پچھلے سوشل میڈیا پہ 1 مہینے سے رو رہا ہے مجھے کھاد نہیں مل رہی مارکیٹ ریٹ پہ. تو کیا ان کو بتے جا رہے ہیں؟ سوئے ہوئے ہیں نا. کس لیے انہوں نے یہ ساری نوکریاں کی ہوئی ہیں؟ کس لیے ڈالے رکھے ہوئے ہیں؟ کس لیے اتنی ان کی سیکورٹی کس لیے رکھی ہوئی ہے انہوں نے؟ نہیں جی، پچھلے دنوں جو تھے نا اے سی صاحب وزٹ کیا نارنگ کا 1 ڈش کے اوپر انہوں نے جو پابندیاں تھیں، تو آئی تھنک روزانہ ہی جو تھی یہ شادی ہالز والے جو تھے پابندی 1 ڈش کی انہوں نے کروائی اور ان کو 50 ہزار روپیہ فائن بھی کیا. کچھ کو فائن کر دیا، کچھ لوگ جو تھے ان کو ویسے ہی انہوں نے سفارش پہ چھوڑ دیا. تو یہ آتے تو ہیں فیلڈ میں، لیکن صرف یہ میرا خیال ہے کہ یہ فائن صرف انہیں کو کرتے ہیں جن کے بارے میں ان کو بتایا جاتا ہے. کیونکہ یہ جیسے آپ نے کہا کہ کسان کافی دیر سے کہہ رہے ہیں، احتجاج بھی کر رہے ہیں، لیکن کسان شاید جو اسموک کا دھواں تو لاہور تک پہنچ جاتا ہے، وہ باقیات چاہے مریدکے میں چاہے نارنگ منڈی میں جلائی جائیں اس کا دھواں تو پہنچ جاتا ہے، اسموک کا تو فوری کر لیتے ہیں، لیکن یہ لینا نہیں چاہ رہے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر؟ اے سی صاحب جو ہیں ویسے تو وہ فیلڈ میں کام کرتے کہتے ہیں جی نظر آتے ہیں، ہمیں تو نہیں آتے. آپ بتائیے گا. سر اسی سوال کے ساتھ میرا بھی ایک ملتا جلتا یہی سوال ہے کہ پچھلے دنوں جب مونجی کی کٹائی ہوئی تھی فصل کی، تو اے سی صاحبان کی تشکیل کردہ ٹیمیں جو ہیں فصلوں کو باقیہ جلانے پہ جرمانے وغیرہ کر رہی تھی. تو اب کھاد مافیا کو لگام نہ ڈالنے کی کیا وجہ ہے؟ ان کی میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے میں کہہ رہا ہوں یہ ایک پرائرٹی ہے نا. دیکھیے اب وہ ان کی پرائرٹی ہے کہ جنہیں ہم نے دکانداروں کو جرمانے کرنے ریٹ کے اوپر آ جاتے ہیں، وہ کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں. انہوں نے شادی حال پہ ان کی خبریں پہنچ جاتی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اب وہ ساری باقیہ جلانے کے اوپر وہ ایکٹیو تھے نا. اب میں یہی تو پوچھ رہا ہوں کہ جو کل ایکٹیو تھے جرمانے لینے کے لیے، اب وہ کہاں سو گئے ہیں؟ ایک ہی بات ہے نا، اگر سوئے ہیں یاد انہوں نے ان سے بتا لے لیا اسٹاکسٹوں سے، ان سے حصہ لے رہے ہیں. یہ اگر 1700 روپے سے 500 روپے ان کو جا رہا ہے، اگر نہیں لے رہے تو پھر ہمیں یہ چیزیں فراہم کریں کسان کو، کیوں نہیں کر رہے؟ یعنی آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ اور ان کی جو آگے نیچے کابینہ ہے جیسے ڈی سی صاحب ہیں، اے سی صاحب ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم ہے، وہ سب جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے مطابق وہ سب جو اس میں ملے ہوئے ہیں. یہ ساری ملی بھگت ہے. ظاہر ہے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. وزیر اعلیٰ کو یہ تو نظر آ گیا نہیں شادی حال میں 1 ڈش کی پابندی ہو رہی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب کو یہ تو پتہ چلے گا نہیں 18 سال سے کم اور بچے جو موٹر سائیکل چلا رہے ہیں ان کو بند کر دیں. ان کو یہ تو پتہ چلے گا نہیں جرمانہ جو بغیر لائسنس کے 500 روپے تھا اس کو 5000 کرنا ہے. اب یہ یہاں پہ کیوں نہیں نظر آ رہا؟ یہ جو پچھلے 1 مہینے سے کسان رو رہے ہیں یہ ان کو نظر کیوں نہیں آتے؟ سر اسی طرح سے یہ جو ابھی 18 سال سے کم عمر کا قائد جن کے اوپر ایف آئی آر ہوں گی، وہ تو ساری زندگی کے لیے ان کی ایف آئی آر جو ہے ظاہر ہے آگے ان کے مستقبل میں پرابلم کریٹ نہیں ہوگی ان کے اسٹوڈنٹس کے لیے. دیکھیے یہ تو سیپریٹ موضوع ہے، میں اس کی طرف ابھی نہیں آنا چاہتا. اس کے لیے پھر کہیں بیٹھ کے بات کریں گے. جو اس وقت ہمارا فوکس جو ہے وہ کسان ہے اور کسان کا مسئلہ ہے، ہم تو چاہتے ہیں وہ حل کریں. ٹھیک ہے نا جی. وہ تو وہ بھی ایک مسئلہ ہے، اس کو بھی اس کا متبادل گورنمنٹ کو سلوشن دینا چاہیے، نہ کہ اس کے اوپر ایک بڑا ایکشن لے لیا جائے. اگر یہ نہیں آپ ایک کوئی لمٹس دیتے، اگر وہاں تک نہیں ہوتے، کیا عوام احتجاج کرے گی یا کسان احتجاج کریں گے؟ کسان نکلیں گے اور سڑکوں پہ نکلیں گے، ٹرالیاں اپنی لے کے نکلیں گے، روڈ بلاک کریں گے اور انہیں کے اے سی کو اور ڈی سی ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے انشاءاللہ. تو کب تک کہ آپ ان کو دے رہے ہیں؟ کوئی ہے مہلت ان کو کب تک کی دے رہے ہیں کہ یہ اپنا آپ ٹھیک کریں؟ ابھی کوئی ڈیڈ لائن تو نہیں ہے، لیکن ابھی ہماری جو کسان بورڈ پاکستان کے ساتھ میٹنگ چل رہی ہیں. ابھی ہم نے کل ناروال کے اندر بھی مظاہرہ کیا ہے اور اس کے بعد آ رہا ہے یہ پورے پہلے ڈسٹرکٹ لیول پہ کریں گے اور وہاں پہ کوئی حل نہیں نکلتا تو پھر ہم اس کو لے کے جائیں گے کہ صوبائی سطح پہ بھی وزیر اعلیٰ اس کا گھیراؤ کیا جائے.
खानका डोगरा में सियासी गहमा गहमी में तेजी आ गई। मुस्लिम लीगी रहनुमा और मजबूत मुतवक्का उम्मीदवार मियां इमरान हैदर डोगर की डोर टू डोर कैंपेन में बड़ी कामयाबी। नवाही गांव बरनाला से कई कदआवर सियासी शख्सियात ने मियां इमरान हैदर डोगर की हमायत का ऐलान कर दिया। खानका डोगरा में इलेक्शन के दिन करीब आने के साथ ही सियासी सरगर्मियों में भी तेजी आ गई है। उम्मीदवारों ने डोर टू डोर कैंपेन शुरू कर दी है। इसी सिलसिला में मुस्लिम लीग नून के मुतवक्का उम्मीदवार मियां इमरान हैदर डोगर ने नवाही गांव बरनाला का अपने वोटरों सपोर्टरों के हमरा दौरा किया, जहां अहले दहिया ने फूलों की पत्तियां निछावर करके शानदार इस्तकबाल किया। इस मौके पर मुतअद्दिद कदावर सियासी शख्सियात जिनमें मियां जिशान, मियां नवाज, मियां मंजूर मेहर, मियां शाहिद, मियां आबिद, मियां सजाद, मियां अदनान साहिल, मोहम्मद फैसल, राजा शाहिद, नवाजिश गिल, मियां दिलशाद, राना आसिम और वहीद रहमानी समेत अहले दहिया ने अपनी मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया है। गुफ्तगू करते हुए मियां इमरान हैदर डोगर ने तमाम दोस्तों का भरपूर हमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए इस अज़म का इजहार किया कि कामयाबी के बाद अपने दोस्तों के साथ मिलकर हल्का भर की खिदमत करेंगे और इलाका की तरक्की में अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। खबर शामिल करते हैं पाकपतन से। खाद का बहरान। पाकपतन में खाद का बहरान शिद्दत अख्तियार करने लगा। खाद माफिया बेबस मजबूर किसानों को मुंह मांगी कीमत पर खाद फरोख्त करके दोनों हाथों से लूटने लगे। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ जहीर अहमद ताड़र की इस रिपोर्ट में। पाकपतन में खाद की ब्लैक मार्केटिंग अरूज पर। सादा लोग किसान अपनी फसलें बचाने के लिए खाद माफिया के हाथों लुटने पर मजबूर हो गए। यूरिया खाद का सरकारी रेट फी बोरी 3610 रुपए है, जबकि मार्केट में 4500 रुपए से 5000 रुपए तक, और DAP का सरकारी रेट जो कि मुख्तलिफ कंपनियों का 13000 रुपए से 14000 रुपए फी बोरी है, मगर मार्केट में 14500 से लेकर 15000 रुपए तक फी बोरी फरोख्त हो रही है। दूसरी जानब सरकारी जराये के मुताबिक पाकपतन में गंदम, आलू, सरसों, कनोला और सब्जियों की काश्त 4,40,270 एकड़ है, जिसके लिए रवा माह में खाद की डिमांड 5,44,854 बैग है और फी दिन डिमांड 17,576 बैग है, जबकि सप्लाई 9,083 बैग आ रही है। 6,000 बोरी खाद की फी दिन की कमी महंगाई की बड़ी वजह है, जिस पर जिली इंतजामिया ने खाद माफिया के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करते हुए नवंबर के महीने में खाद की 487 दुकानों को चेक करते हुए 19 मुकदमा दर्ज करके 4 दुकानदारों को गिरफ्तार किया। 4,99,000 रुपए जुर्माना और इनके कब्जे से 6,692 बोरियां बरामद करके किसानों को सरकारी नरखों पर फरोख्त कर दी। खाद के इस हालिया बहरान की वजह से किसान शदीद परेशानी का शिकार हैं। ये आलूआं वास्ते ते कणक वास्ते ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਨੂੰ ਅਸਲ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰੀ ਰੇਟ ਤੇ यूरिया खाद मुहैया की जावे। अगर खाद की हालिया बहरान में काबू ना पाया गया तो आने वाले दिनों में ये मजीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है, जिससे फसलों और ज़रूरी अजनास की पैदावारी अमल में कमी वाक़या हो जाएगी और खुराक की किल्लत का खतरा लाहक हो सकता है। कैमरा टीम के साथ जहीर अहमद तारड़, ऑन न्यूज़ पाकपतन। खबर शामिल करते हैं पतोकी से। हमारे तहसील रिपोर्टर जिशान मनहास की रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर नैयर आलम खान की सरबराही में खवातीन कम्युनिटी इमरजेंसी रिस्पांस टीम कसूर ने 7वां इंटरनेशनल सर्च चैलेंज 2023 जीत लिया। कसूर पहुंचने पर चैंपियन टीम का डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर नैयर आलम खान की क़यादत में ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद वलीउर रहमान ने सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट डॉक्टर रिजवान नसीर, CEO टोटल पार्को और MDATS CEO टोटल पार्को और MDATS सिंथेटिक के हमरा 7वीं इंटरनेशनल सर्च चैलेंज की पहली 3 पोजीशंस हासिल करने वाली टीमों में कैश अवार्ड्स तकसीम किए। डिस्ट्रिक्ट कसूर की खवातीन CEO टीम ने 58 टीमों के दरमियान सख्त तरीन मुकाबलों के बाद चैलेंज जीतकर जिला कसूर बल्कि डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर कसूर डॉक्टर नैयर आलम खान का नाम भी रोशन कर दिया। 58 टीमों में कसूर की खवातीन टीम का पहली पोजीशन हासिल करना एक बहुत बड़ा एहसास है। दूसरी जानिब फर्स्ट पोजीशन हासिल करने पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1112 कसूर डॉक्टर नैयर आलम खान की क़यादत में वुमेन चैंपियन टीम का सेंट्रल स्टेशन कसूर पहुंचने पर जबरदस्त इस्तकबाल किया गया। उन्होंने टीम मेंबर्स के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि हम उम्मीद करते हैं आप माशरे में एक मुस्बत तब्दीली लाने में अहम किरदार अदा करेंगे और रेस्क्यू टीमों के साथ मिलकर शाना बशाना काम करेंगे। 58 टीमों में जिला कसूर की टीम पहली पोजीशन आने पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर नैयर आलम खान को सियासी समाजी हलकों की जानिब से मुबारकबादों का सिलसिला जारी है।
खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद की रिपोर्ट से लियाकतपुर सदर एमरा मलिक नदीम असर की तजवीज़ पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की तनसीब कर दी गई। इफ्तिताही तकरीब में साबिक चेयरमैन पक्का लाड़ा सलीम खान और साबिक चेयरमैन तलबानी इंजीनियर साजिद अब्बासी समेत अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। मौजा तलबानी का ज़ेर ज़मीन पानी इंतहाई कड़वा होने के बायस मकीन शदीद दुश्वारी में मुब्तला थे। सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिपोर्टर एसोसी लियाकतपुर मलिक नदीम असर की तजवीज़ पर साबिक चेयरमैन पक्का लाड़ा सलीम खान की काविशों से मितला रोड अब्दुल्ला बरकिस के मुकाम पर वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट की तनसीब का अमल मुकम्मल कर दिया गया। सरदार सलीम खान ने गुफ्तगू करते हुए कहा, सऊदी दोस्त के ताउन से इससे कबल भी 28 के करीब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नस्ब किए हैं। अब देखभाल की जिम्मेदारी मलिक नदीम पर है। मलिक नदीम असर और इंजीनियर साजिद अब्बासी ने शुक्रिया अदा किया। इफ्तिताही तकरीब में साबिक चेयरमैन पक्का लाड़ा सरदार सलीम खान, साबिक चेयरमैन तलबानी इंजीनियर साजिद अब्बासी, मियां खुर्शीद अहमद एडवोकेट, मियां मुश्ताक अहमद साबिक चेयरमैन और मुमताज़ खान बलोच समेत मोअज़्ज़ज़ीन इलाका की कसीर तादाद मौजूद थी। हारूनाबाद खाद माफिया जो खाद की ज़ख़ीरा अंदोज़ी और ब्लैक मार्केटिंग में मुलव्वस हैं, वो बड़े कौमी मुजरिम हैं और इन पर मुल्क दुश्मनी और गद्दारी की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हुकूमती और इंतज़ामी सतह पर इस मामले की संगीनी को समझने में और बर वक्त इक़दाम उठाने में हुकूमत और इंतज़ामिया नाकाम नजर आ रही है। मियाँ अब्दुल वाहिद हारूनाबाद की मुमताज़ सियासी समाजी शख्सियत और सूबाई असम्बली के उम्मीदवार मियाँ अब्दुल वाहिद ने कहा है कि जब पिछले साल गंदम के हसूल के लिए सरकारी एहलकार छापे मार रहे थे और काश्तकारों के पास इनकी जरूरत की गंदम भी नहीं छोड़ी गई और जबरदस्ती इनसे गंदम खरीद की गई, वही इंतजामिया इस साल कपास का रेट जो हुकूमत ने 8,500 रुपए ऐलान किया था, वो रेट काश्तकारों को लेकर देने में हुकूमत नाकाम रही और जमींदारों को काश्तकारों को इससे कहीं कम रेट पर अपनी फसल बेचनी पड़ी। DAP खाद की फी बोरी कीमत 8,000 रुपए थी, लेकिन गंदम की काश्त के वक्त जब इसकी जरूरत थी तो यही 15,000 रुपए फी बोरी खरीद करके गंदम की काश्त करनी पड़ी और गंदम की काश्त के बाद इसकी नशोनुमा के लिए और पैदावारी हदफ के हसूल के लिए जरूरी है कि यूरिया खाद इनको बर वक्त और वाफर मिकदार में मुहैया की जाए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इंतजामिया इसमें भी नाकाम नजर आती है। यूरिया खाद की कीमत कुछ अर्सा पहले तक 1,700 रुपए फी बोरी थी, लेकिन इस वक्त 5,000 रुपए फी बोरी ब्लैक में फरोख्त हो रही है। उन्होंने कहा कि मुल्क में खाद की कमी नहीं है, लेकिन ज़ख़ीरा अंदोज़ी और इंतजामी नाअहली की वजह से काश्तकारों को यूरिया की बोरी 5,000 रुपए में पड़ रही है, जो कि हर काश्तकार अफोर्ड नहीं कर सकता। नतीजतन गंदम का और मुल्क ग़ज़ाई बहरान में मुब्तला हो जाएगा, क्योंकि अगर गंदम पैदा नहीं होगी तो दरामद करनी पड़ेगी, जिसके लिए डॉलर्स में अदायगी करनी होगी। मूल की ये तो हो गई है खबर। पहले सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं फाजलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार राजनपुर के सदर जमाल अख्तर, सरदार खालिद खान बुज़दार, सरदार फारूक खान बुज़दार, सईद खान बटवानी एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी बार औरंगजेब मशहूरी, मरीद हुसैन खान एडवोकेट, सरदार जुम्मन खान बुज़दार, सरदार बिलाल खान गोरचानी, सरदार अली मोहम्मद खान हानभी, चौधरी अकबर ज़िया, सैयद मुजाहिद शाह चौधरी, अब्दुल्ला अंजुम, साबिक जनरल सेक्रेटरी जवाद रजा खितरान, राना नासिर हुसैन एडवोकेट, चौधरी मोहम्मद यूसुफ, हाजी अकील ख्वाजा, ख्वाजा समी, ख्वाजा इमरान एहसान, राव खुरम सलीम, अख्तर खान गोपांग, राव ज़ियाल लतीफ़, शाहनवाज खान दरीशक, नुमान खान बोसार, एहसानुल हक, मसरत ज़ुबैरी ने कहा है कि ज़िला राजनपुर एक ज़रई खिता है और यहाँ कुछ अर्सा से सोना यूरिया खाद नायाब हो चुकी है और खाद माफिया मुकम्मल बेलगाम है। ज़िले इंतजामिया खाद माफिया के आगे घुटने टेक दिए हैं। 3,400 रुपए की बोरी अब ब्लैक में 5,600 रुपए में फरोख्त हो रही है, जिसकी वजह से किसानों का इस्तेहसाल हो रहा है, जबकि जिले इंतजामिया और ज़राअत अफसरान सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद हैं। खाद माफियाज ब्लैक मेलर्स किसानों को दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ हैं, जिसकी वजह से खाद ब्लैक में फरोख्त हो रही है और खाद का कंट्रोल रेट पर हसूल नामुमकिन हो चुका। डिस्ट्रिक्ट बार इसकी शदीद मजम्मत करती है। गोजा में मशहूर और मारूफ सियासी शख्सियत के बेटे मियां मसहर एडवोकेट ने मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। इलेक्शन जीत कर अपने इलाके की खिदमत में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। अपने वालिद मोहतरम के नक्शे कदम पर चलते हुए अपने हल्के के लोगों की खिदमत करूंगा और हल्का PP 119 के हर मसाइल को हर मुमकिन हल किया जाएगा। उन्होंने अपने मंशूर के हवाला से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलाका नवान लाहौर को मॉडल तहसील के साथ साथ वहाँ पर अस्पताल और ग्रेजुएट कॉलेज सबसे पहले बनवाऊंगा। उन्होंने मजीद कहा कि मेरे वालिद मोहतरम ने 40 साल अपने इलाके के लोगों की खिदमत की है। अगर मुझे कामयाबी मिली तो मैं अपने हल्का के लोगों को कभी भी मायूस नहीं करूंगा और दिन रात मेहनत और लगन के साथ कामयाब होकर खिदमत करूंगा। मेरी अपने इलाके के लोगों से मोतबाना दरख्वास्त है कि मुझे वोट देकर कामयाब करवाएं ताकि मैं अपने हल्का के लोगों की भरपूर खिदमत कर सकूं। मैंने
5 سال سے تحریک چلا رکھی ہے، اس کا میں نواں لاہور لائر ونگ کا پریزیڈنٹ ہوں۔ نواں لاہور کو تحصیل بنانے کی میری دیرینہ خواہش ہے، اور یہ عوام کی بھی خواہش ہے کہ نواں لاہور تحصیل ہونی چاہیے، کیونکہ وہاں جو ہے ترقیاتی کام بہت کم ہے، اور انشاءاللہ نواں لاہور کو میں ماڈل تحصیل بناؤں گا، اور وہاں ایجوکیشن کا نظام اچھا ہو، ہیلتھ کا نظام اچھا ہو، وہاں ہمارے پاس ڈی ایس پی ہو، وہاں ہمارے پاس عدالت ہو، اور یہ نواں لاہور ترقیاتی کاموں میں بہت پیچھے ہے۔ تو جب ایک ماڈل تحصیل بن جائے گی تو وہاں کی جو پسماندگی ہے، جو اثاثے کمتری ہے، وہ ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ہم علاقہ کی عوام کو کبھی بھی مایوس نہیں کروں گا، اور میں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بڑھ چڑھ کر خدمت۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے ہماری بیورو چیف رمشا طارق کی اس رپورٹ میں۔ فیصل آباد ضلع انتظامیہ کی زیر اہتمام حلال احمد میٹرنٹری اسپتال میں اسٹیٹ آف دی آرٹس چائلڈ ڈیولپمنٹ سینٹر قائم کر دیا گیا ہے۔ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید نے ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کے ہمراہ سینٹر کا افتتاح کیا۔ چیف آفیسر ضلع کونسل محمد فیصل، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر اسفندیار، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر حافظ مختار رندھاوا اور دیگر افسران اور ڈاکٹرز موجود تھے۔ کمشنر نے چائلڈ ڈیولپمنٹ سینٹر کے مختلف حصے دیکھے اور ضلع میں اسپتال کی سطح پر پہلے چائلڈ ڈیولپمنٹ سینٹر کے قیام پر ڈپٹی کمشنر کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے بتایا کہ سینٹر میں آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈرز، بولنے اور سننے کی مسائل، دماغ فالج، پٹھوں کے نقص، عقلی معذوری، ہیموفیلیا، تھیلیسیمیا اور ہائپر ایکٹیویٹی ڈیس بچوں کا چیک اپ اور علاج معالجہ کے لیے موجود بچوں سے گھل مل گئے اور ان میں تحائف تقسیم کیے۔ انہوں نے کہا کہ سینٹر کے قیام کا مقصد اسپتال آنے والے بچوں میں مسائل کی شناخت اور انہیں علاج معالجہ فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آٹزم کے شکار بچے ہماری توجہ کے طلب ہیں۔ کمشنر وارڈز میں بچوں کو متوجہ کرنے والی رنگ برنگی تصاویر اور LED کی موجودگی کو سراہا اور بتایا کہ چلڈرن اسپتال میں بھی اس طرز کا سینٹر بنانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے چائلڈ ڈیولپمنٹ سینٹر کے قیام کے اغراض و مقاصد سے آگاہ کیا اور بتایا کہ اسپتال میں سینٹر کے قیام سے آٹزم مبتلا بچوں کا معیاری علاج ہوگا۔ انہوں نے بچوں کو معاشرے کا مفید شہری بنانے کے لیے اقدامات جاری رکھنے کے عزم کا ادا کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کمشنر فیصل آباد کی آمد کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر ماہرین نے آٹزم میں مبتلا بچوں کے علاج کے لیے معالجہ کے حوالے سے بریفنگ دی۔ فیصل آباد کمشنر صاحبہ سلوت سعید کا کہنا ہے کہ یہاں سب کے سب موجود ہیں اور بہت ہی خوبصورتی سے ان کو ارینج کیا گیا ہے اور ہر طرح کی فیسلٹی جو ہے وہ یہاں پہ مہیا کی گئی ہے اور میرے خیال میں یہ بہت خوبصورت ایڈیشن ہے فیصل آباد کے لیے۔ یہاں پر اس حوالے سے کافی ایفیشنسی پائی جاتی تھی اور پرائیویٹ سیکٹر میں بھی جہاں تھوڑی بہت اس طرح کی فیسلٹی ہے وہ بہت سے پیرنٹس کے لیے افورڈیبلٹی کی رینج سے باہر چلی جاتی ہے۔ سو یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ اتنی بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ میں ڈپٹی کمشنر صاحب کو اس حوالے سے اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتی ہوں اور ان کو ہم سیلیوٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ چیز کو آئیڈینٹیفائی کیا، اس کمی کو، اس کا احساس کیا، ان پیرنٹس کو جن کو اس اپنے بچوں کی یہ جو انیشیل ڈیولپمنٹل چیلنجز آتے ہیں اس حوالے سے اس پرابلم کا ادراک ہونا اور اس کے لیے اتنی بڑی ایک خوبصورت فیسلٹی جہاں تمام جو سہولیات ہے اس کا مہیا کرنا ایک بہت ہی قابل قدر ان کا اقدام ہے۔ تو میں ان کو بہت مبارکباد دوں، ان کی پوری ٹیم کو ماشاءاللہ سے، اور ماشاءاللہ یہ پورے فیصل آباد کے عوام کو احساس ہوگا، اپنے بچوں کو لے کر آئیں گے جب جہاں جہاں جو پرائیویٹ سیکٹر میں بھی بہت سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے انشاءاللہ۔ اور اس کی جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسوسیشن ہے چلڈرن ہاسپٹل کے ساتھ، تو ہر طرح کی اسپیشلائزڈ اسسمنٹس اور تمام تر ان کو جو ہے وہ ہم ٹریٹمنٹ فیسلٹیز وہ یہاں سے پرووائڈ کریں، تو یہ ایک بہت خوش آئی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔